गौर साहब और सलमान सफदर साहब गए, 4 उन्होंने अपनी मर्ज़ी से लोग अंदर भेजे। ये हमारा एतराज़ रहेगा कि जो एक तरीक़ाकार अदालत ने कबूल किया है, जो इमरान खान साहब का खुद दिया हुआ तरीक़ाकार है, उससे हट के अगर लोग जाते हैं तो उनको कौन बुलाता है, कौन उनका फ़ैसला करता है कि ये जाएंगे ये नहीं जाएंगे। तो ये एक सवाल है जो है, जिसका जवाब हमें लेना होगा। सर फैसल कहते हैं कि उन्होंने खान साहब से बात की, खान साहब ने कहा जिसको मौका मिलता है बेशक आकर मुलाकात। खान साहब ने ये तो नहीं ना कहा कि मौका मिलता है का क्या मतलब है। देखिए ये इन्हिराफ है, बिल्कुल ये इन्हिराफ है। लेकिन इस दौरान अगर वो कुछ लोगों को भेज रहे हैं तो उन्होंने यही कहा है कि आप रुकें मत। लेकिन ये वो तरीका तो नहीं है ना कि हम सब जाके फिर किसी से बात किया करें और अपनी राह वार किया करें। ये तो खान साहब बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे। फैमिली को भी नहीं मिलने दिया, फैमिली को भी नहीं मिलने दिया, बिल्कुल तो बहुत बुरा किया। और मैं उनके साथ ही था, रीमा आपा के और दीगर बहनों के, हमें रोक दिया गया और हम खड़े रहे। वो तस्वीर आपने सोशल मीडिया पे देखी होंगी, आगे ट्रक हैं, जवान हैं। फिर रीमा बीबी ने फैसला किया कि खुद एक खामोश एहतजाज पेवमेंट पे बैठ के करेंगी और उन्होंने वो तनहा एहतजाज करने का फैसला किया। वो किया उन्होंने। बाद में उन्हें कहा गया कि हम मिलवाते हैं, आप आगे आएँ। उनको आगे ले गए, बहनों को हमें वहीं छोड़ दिया, ट्रकों के इस पार उन्हें आगे ले गए, लेकिन फिर उन्हें भी आगे ले जाकर क्या वजह है कि अब 3 किलोमीटर पहले रोक दिया जाता है वकला को, जिनको नहीं मिलने दिया जाता है? मुझे यही लगता है कि गेट तक भी ना पहुंच सकें ताकि वहाँ पे मीडिया होगा या कोई होगा तो किसी से बात भी ना कर सकें। तो ज़ाहिर यही लगता है। तो सर अब अपोजिशन क्या 20 अप्रैल को जलसा करने जा रही है इस्लामाबाद में, यानी कि जो MWM के ज़रिए तमाम भी जलसा होंगे? देखिए MWM एक इजलास मुनक्किद कर रही है, तो वो हम देखेंगे किस नौइयत का है, उसमें ज़रूर शमूलियत करेंगे। ये एक मैं समझता हूँ इल्मी फ़िक्री नौइयत का इजलास है। इसमें पाकिस्तान के मुस्तक़बिल के बारे में गुफ्तगू होगी, तो उसमें बिल्कुल हमें जाना चाहिए और इंशाअल्लाह अपोजिशन तरीक़ शुरू करने जा रही है। देखिए ये अब हम मुशावरत से तमाम काम करेंगे। ये जो इत्तेहाद हमारा इंशाअल्लाह बन रहा है, वसत पा रहा है, इसके तहत फ़ैसले होंगे और ज़रूर हम सियासी जदोजहद करेंगे। थैंक यू सर। अच्छा, सलमान अकरम राजा साहब, आप बड़े चोटी के वकील हैं, बहुत सीनियर कानूनदान हैं। आपके जो केसेस हैं उनके फ़ैसले बड़े पाकिस्तान में माने गए हैं। ये बताइएगा कि आप जैसा बंदा इतना बड़ा वकील होकर, जिसका नाम भी लिस्ट में हो, फिर लिस्ट निकाल दिया गया हो, जिसका नाम ना हो लिस्ट में, वो मुलाकात कर ले, क्या समझते हैं? एक सेक्रेटरी जनरल जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, उसकी मुलाकात नहीं होती, लेकिन जिसकी लिस्ट में नाम ही नहीं है उनकी मुलाकात हो रही है। ये क्या पक रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में? ये कौन करवा रहा है? ये तहरीक इंसाफ में तो नहीं कुछ पक रहा। ये तो जो लोग कर रहे हैं, जो नाम चुन रहे हैं और कुछ नामों को रद्द कर रहे हैं, ये सवाल तो आप उनसे करें ना, जेल इंतज़ामिया से करें कि वो किस बुनियाद पे फैसला करती हैं कि किसको भेजना है, किसको नहीं भेजना। मैं तो कुछ नहीं कह सकता है। सर आप कहते हैं तहरीक इंसाफ वाले खुद कहते हैं कि जो अडयाला जेल की इंतज़ामिया उनके भी हाथ पल्ले कुछ नहीं है, तो फिर आप उनसे कह रहे हैं? चलिए इंतज़ामिया या जिससे इंतज़ामिया हुक्म लेती है उनसे ये सवाल करें ना कि ये लेकिन राजा साहब ये बताइएगा कि सुप्रीटेंडेंट जेल को कितनी बार इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बुलाया है, इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा, लेकिन तौहीन अदालत भी नहीं हो रही। तौहीन अदालत की दरखास्तें हमने दायर की हुई हैं, वो लग नहीं पा रही। ये सारी सूरत हाल आपके सामने है कि बिल्कुल अदालती हुक्म की तौहीन हो रही है और एक ऐसा निज़ाम वज़ा कर दिया गया है जो इमरान खान साहब के वज़ा करदा निज़ाम के मुताबिक है और सरीहन अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी है। अच्छा, सलमान अकरम राजा साहब, आज हमारे साथ आपका इंटरेक्शन हुआ बड़े दिनों बाद सोशल मीडिया के ऊपर, और कुछ पार्टी रहनुमाओं से भी ऑफ द रिकॉर्ड ये खबरें सुनने को मिली कि आपकी और बैरिस्टर गौहर के दरमियान कुछ तरफ कलामी हुई। एक रहनुमा ने तो कहा कि आपको कोई थप्पड़ लगा है। इसकी क्या वजह है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ऐसी कहानियाँ लोग बनाते हैं। देखिए ये आपके सामने रहे कि एक कोशिश है इंतशार का तासुर देने की, गुफ्तगू हो जाती है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। मेरी कल बड़ी अच्छी उनसे गुफ्तगू हुई है, परसों हुई है, तो कोई तल्ख कलामी नहीं। शेर अफजल मरवत साहब कहते हैं जब तक मैं इमरान खान का वकील था जेल की मुलाकातें भी होती थी, फैमिली भी मिलती थी। अब सलमान अकरम राजा साहब जब से आए हैं तो मुलाकातें भी बंद हैं। उनसे पूछें ये क्यों नहीं हो रही? मैं तो सब कुछ करवा रहा था, फैसले भी हो रहे थे। देखिए ये तो अपने आप को वो इल्ज़ाम दे रही हैं, मैं नहीं कुछ कहूँगा कि ये क्यों इंतज़ामिया माइल बकरम थी तब और अब माइल बकरम नहीं है। किस पे वो करम करते हैं, किस पे उनकी नज़र जो है वो नरमी से पड़ती है, किस पे नहीं पड़ती, तो ये तो मामला दूसरा है। इसका किसी अदालती अमल से कोई ताल्लुक़ नहीं है। अदालती मुकदमात हमने सब माशाअल्लाह बहुत खुशूबी से लड़े। मेरे दिल में जो मुकदमा आया वो तिरियन से हो, उलमा वो इमरान खान साहब पे तौहीन अदालत का मामला था, 25 मई के हवाले से
وہ اس کے بعد کے معاملات ہیں، عدت کا معاملہ ہے، سائفر میں بند کمرے میں ٹرائل کا معاملہ ہے، وہ ریزرو سیٹس کا معاملہ ہے، وہ فوجی عدالتوں کا معاملہ ہے. تمام معاملات میں ہم نے کامیابی پائی ہے اور ہم لڑتے رہیں گے. اب جو عدالتی ماحول ہے وہ آپ کے سامنے ہے، اس ماحول سے بھی ہم لڑ رہے ہیں. 26ویں آئینی ترمیم بھی ہو چکی ہے. اس کے بعد جو عدالتوں میں ہوا ہے، جس طرح عدالتوں کی ایک طرح سے تشکیل دوبارہ کی گئی ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ جو ماحول پہلے تھا وہ ختم ہو چکا ہے. لیکن اس کے باوجود ہمیں یہی عدالتیں میسر ہیں، ہم انہی عدالتوں میں آتے رہیں. تصور یہ ہے کہ آپ اور علیمہ خان جو ہیں وہ عمران خان کے جینول بندے ہیں، اوریجنل بندے ہیں، اوریجنل بیان جو ہے باہر آ کے کوٹ کرتے ہیں پبلک کے لیے، جس کی وجہ یہ ہے کہ سوشل میڈیا اس بات کو زیادہ پھیلاتا ہے، یا یہی وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے آپ لوگوں کو ملاقات نہیں کرنے کی جا رہی؟ دیکھیے، جو بات ہوتی ہے میں دیانتداری سے کرتا ہوں. میرا کوئی نہ گروپ ہے، نہ میری کوئی بہت بڑی یہاں پہ کوئی منصوبہ بندی ہے مستقبل کے حوالے سے. یہ ایک تاریخ کا موقع ہے. اس موقع پہ خان صاحب نے ایک ذمہ داری دی ہے. میرا فرض بنتا ہے کہ آئین، قانون، شرافت، دیانت کے ساتھ میں بات کروں اور جو جمہوری عمل ہے اس کو آگے بڑھانے کی کوشش کرتا رہوں. یہ بات اگر کسی کو ناگوار گزرتی ہے، اس وجہ سے وہ سمجھتے ہیں کہ مجھے باہر رکھنا چاہیے، یہ ان کا فیصلہ ہے. یہ ہماری جد و جہد کا حصہ ہے. ہم لڑتے رہیں گے، ہم حق بات کرتے رہیں گے. اور ابھی شیخ رشید صاحب سے میں نے یہ سوال کیا تھا کہ آپ بھی جماعت کے چیئرمین ہیں، کیا اپوزیشن گرینڈ الائنس میں شیخ رشید سے رابطہ کیا گیا؟ تو انہوں نے کہا نہیں، میرے سے کسی نے رابطہ نہیں کیا. دوسرا سوال یہ کیا کہ کیا اگر آپ سے رابطہ کیا جائے تو آپ اپوزیشن کے ساتھ ملیں گے؟ انہوں نے کہا کہ جی بالکل، اگر مجھے یہ اپوزیشن ملاتی ہے تو میں تیار ہوں. تو پھر آپ سیکریٹری جنرل ہیں، اپوزیشن کے ساتھ کیوں نہیں ان کے ساتھ ملانا؟ یہ خان صاحب سے مشاورت سے سب کچھ ہوتا ہے. کس سے ہم نے چلنا ہے، کس کے ساتھ کب چلنا ہے، یہ مشاورت سے ہوگا اور میں کوئی بات رد نہیں کرتا. لاسٹلی یہ بتائیے گا کہ یہ جو ابھی تحریک چلنے لگی ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب کے کچھ تحفظات پھر سامنے آئے تھے کہ آپ کے بیک ڈور جو نہیں، کوئی رابطے خان ہیں، صاحب نے کل بالکل وضاحت کر دی کہ انہوں نے کسی کو یہ مینڈیٹ نہیں دیا کسی بیک ڈور رابطے کا. تو اگر کوئی کہتا ہے کہ وہ یہ کر رہا ہے تو وہ خود کر رہا ہے، اس کو کوئی خان صاحب کا یا پی ٹی آئی کا مینڈیٹ حاصل نہیں. اب آپ کا قلم تیار ہے خان صاحب کے احکامات کے اوپر عمل درآمد کرانے کے لیے کہ پارٹی کے اندر کوئی بھی ایک دوسرے کے اوپر بیان دے گا تو فوری طور پہ اس کے خلاف کارروائی کوئی ہوگی؟ بیان نہیں ہونا چاہیے. پارٹی میں بالکل اتحاد ہے، اتفاق ہے. وقتی طور پہ گفتگو ہو جاتی ہے، اس کو بڑھاوا نہیں دینا چاہیے. انشاءاللہ ہم آگے بڑھیں گے اور آپ دیکھیں گے کہ جو تاریخ کا یہ لمحہ ہے جس میں ہمیں جدوجہد کرنی ہے، آئینی بھی اور سیاسی بھی، وہ ہم کرتے رہیں گے. راج صاحب بتائیے گا، کل عمران خان صاحب نے آپ کے حوالے سے بات کی ہے کہ یہ کیا آپ لوگوں نے تماشا لگایا ہوا ہے، جو آپ نے ایک کمیٹی بنا دی ہے ملاقات کے، جو لوگ کمیٹی میں شامل ہوں گے وہ نام ڈیسائیڈ کریں گے، وہی صرف مل سکیں گے، باقی لوگ نہیں مل سکیں گے؟ ایسا نہیں ہے. یہ خان صاحب کا اپنا وضع کردہ نظام ہے. یہ ہائی کورٹ کے سامنے پیش ہوا ہے ان کی اپنی تحریر سے کہ نام جو ہیں وہ ہم مشاورت سے سب لوگوں کے نام لے کے ان کے سامنے پیش کریں گے. خان صاحب نے بالکل اس حوالے سے نہیں کہا کہ ڈاکٹر علی عمران صاحب جھوٹ بول رہے ہیں. غلط کہا ہے. دیکھیے، میں نہیں مانتا جب تک نیاز اللہ نیازی صاحب وہاں نہ ہوں. دیکھیے، ورنہ کیا نظام ہے؟ اگر یہ نظام نہ ہو کہ نام دیے جائیں اور ان ناموں کے مطابق ملاقات کرائی جائے تو پھر دوسرا نظام تو یہی ہے نا کہ سب ہم ریوڑ کی طرح کھڑے ہو جائیں اڈیالہ جیل کے باہر اور جس کو چاہیں انتظامیہ کے لوگ وہ اندر لے جائیں. اس طرح تو پارٹی نہیں چلتی ہے. خان صاحب کے ساتھ ناانصافی ہے کہ جس سے وہ ملنا چاہیں ہر میٹنگ میں اگلی میٹنگ کے نام وہ دیتے ہیں، ان ناموں کو ہم فہرست میں ڈال کے انتظامیہ کو دیتے ہیں. انتظامیہ اگر ان ناموں کو رد کرتی ہے تو عمران خان صاحب کی خواہش کو رد کرتی ہے، اور اپنی جیب سے اگر وہ کوئی نام نکال کے بھیج دیتے ہیں تو انہیں بتانا ہوگا کہ وہ نام کیسے چنتے ہیں. میں اور زیادہ بات نہیں کروں گا، جائیں وہ لوگ. لیکن جو اصول طے ہو چکا ہے، جس کو عدالت نے مانا ہے، جو عمران خان صاحب کا اپنا وضع کردہ اصول ہے، وہ یہی ہے کہ جو نام دیے جائیں ان سے ملاقات کرائی جائے. برسٹر گور کی ملاقات فوری ہو جاتی ہے، گاڑی روکی نہیں جاتی، آپ کی گاڑیاں جو ہے 300 میٹر دور روک لی جاتی ہیں، ملاقات کے لیے روکا جاتا ہے. تحفظات تو کارکن کر رہا ہے کہ یہ کیا چیز چل رہی ہے؟ دیکھیے، میں کیا کہہ سکتا ہوں، یہ تو انتظامیہ بتائے گی نا کہ وہ کیوں چاہتے ہیں کہ علیمہ بی بی نہ ملیں یا میں نہ ملوں. ہم بہرحال عدالت پھر جائیں گے، ہم انہیں عدالت کی ہم درخواست لیں گے. شکریہ.